बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबको हज कोर्स के तीसरे एपिसोड में खुशामदीद कहते हैं। गुज़िश्ता किस्त में हमने पाकिस्तान से रवानगी, सफ़री तैयारी और एयरपोर्ट हिदायत पर गुफ्तगू की थी, जबकि इस एपिसोड में हम मदीना मुनव्वरा एयरपोर्ट आमद से लेकर इब्तिदाई मराहिल रिहाइश तक पहुँचने, ज़रूरी हिदायत, मस्जिद नबवी की हाज़री और मदीना मुनव्वरा में क़याम से मुताल्लिक़ अहम उमूर पर मुख्तसर और जामिया रहनुमाई पेश करेंगे। हमारी कोशिश होगी कि आपको वो तमाम ज़रूरी मालूमात आसान अंदाज़ में मिल जाएं जो मदीना मुनव्वरा पहुँचने के बाद हर हाजी के लिए जानना ज़रूरी हैं। मदीना एयरपोर्ट पर जहाज़ से उतरने के बाद इमिग्रेशन हॉल में आना और पोलियो के कतरे पीना, यानी जहाज़ से उतरने के बाद मुकर्ररा रास्ते से इमिग्रेशन हॉल में जाएं, जहां सफरी कार्रवाई मुकम्मल होगी और हिदायत दी जाएं तो पोलियो के कतरे भी पिलाए जाएंगे। स्कैनिंग के बाद अपना सामान स्टाफ के हवाले कर दें, यानी सामान की जांच मुकम्मल होने के बाद मुतल्लिका अमले की हिदायत के मुताबिक सामान उनके सुपुर्द कर दें ताकि वो उसे आगे रवानगी के निज़ाम के मुताबिक मुंतकिल कर सकें। मुआविनीन मुतल्लिका नाज़िम की सरबराही में हुज्जाज को रिहाइशगाह जाने के लिए बसों में सवार कराएंगे और मकतब के नुमाइंदे हुज्जाज से पासपोर्ट लेंगे, यानी इंतज़ामी अमला आपकी रहनुमाई करेगा। इसलिए सब्र के साथ अपने ग्रुप के साथ रहें। पासपोर्ट बाज़ औक़ात इंतज़ामी ज़रूरत के तहत जमा किए जाते हैं, इसलिए परेशान बिल्कुल भी ना हों। बस में हाजी कैंप से मिलने वाले गले वाले कार्ड की स्कैनिंग होगी, यानी आपको दिया गया शनाख्ती कार्ड हर वक्त गले में पहन कर रखेंगे, क्योंकि उसी के ज़रिए शनाख्त, ग्रुप मालूमात और रिहाइश की तफसील चेक की जाती है। हर हाजी का सामान उसकी अपनी रिहाइशगाह पर पहुंचा दिया जाएगा, यानी इंतज़ामिया की तरफ से सामान मुतल्लिका रिहाइश तक पहुंचाने का इंतज़ाम किया जाता है। इसलिए हाजी हजरात इत्मीनान रखें और गैर ज़रूरी परेशानी से बचें। अपना सामान पहचानने के लिए बैग पर नाम और शनाख्ती टैग ज़रूर लगा हुआ होना चाहिए। रोड टू मक्का प्रोजेक्ट के तहत सफ़र करने वाले हुज्जाज इमिग्रेशन के मराहिल से गुज़रे बग़ैर बराह रास्त बसों में सवार होंगे और सामान रिहाइशगाह पर मिलेगा, यानी जिन हुज्जाज के सफ़री मराहिल पाकिस्तान में पहले ही मुकम्मल हो चुके हों वो मदीना एयरपोर्ट पर आसानी के साथ सीधा बसों में मुंतकिल किए जाएंगे। उनकी दोबारा चेकिंग नहीं होगी, जबकि उनका सामान बाद में रिहाइशगाह पर पहुंचा दिया जाएगा। ये सहूलत वक्त बचाने और आसानी फराहम करने के लिए है। अपना सामान वसूल करने के बाद अपने मुख्तस करदा कमरे में तशरीफ़ ले जाएं, यानी रिहाइशगाह पहुंचने पर पहले सामान हासिल करें और इंतज़ामिया की तरफ से दिए गए कमरे में सुकून के साथ पहुंच जाएं। कुछ देर आराम के बाद नहा धोकर मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में सलाम के लिए हाज़िरी दें, यानी सफ़र की थकन दूर करने के बाद बावुज़ू और पाकीज़गी के साथ खुशबू लगाकर मस्जिद नबवी हाज़िर हों और अदब व एहतराम के साथ बारगाह रिसालत में सलाम पेश करें। अब वो सलाम किस तरह पेश करना है वो इंशाअल्लाह हम आगे किसी एपिसोड में बयान करेंगे। तवील दौरानिया वाले हुज्जाज मदीना में 8 दिन क़याम करेंगे, जबकि मुख्तसर दौरानिया वाले 3 दिन क़याम करेंगे, यानी क़याम की मुद्दत मुख्तलिफ़ प्रोग्राम के मुताबिक होती है। इसलिए हर हाजी अपने शेड्यूल के मुताबिक वक्त से फ़ायदा उठाए। दौरान क़याम ही हर हाजी को नुस्क ऐप के ज़रिए रियाज़ुल जन्ना में नवाफिल अदा करने के लिए इजाज़तनामा लेना होगा, यानी रियाज़ुल जन्ना में हाज़िरी के लिए पेशगी परमिट ज़रूरी होता है। इसलिए नुस्क ऐप के ज़रिए बर वक्त इजाज़तनामा हासिल कर लें। नुस्क ऐप यानी सऊदी अरब की सरकारी ऐप, जिसके ज़रिए बाज़ औक़ात बाज़ अहम इजाज़तनामे और सहूलियात हासिल की जाती हैं। पाकिस्तानी हाजी सऊदी तसरीह के मुताबिक, यानी सऊदी वालों की वजाहत के मुताबिक अपनी बारी पर रियाज़ुल जन्ना जाएगा, यानी रियाज़ुल जन्ना में हाज़िरी मुकर्ररा वक्त और इजाज़तनामे के मुताबिक होगी।
کیونکہ جگہ چھوٹی ہے اور اس میں رش بہت زیادہ ہوتا ہے، اس لیے دیے گئے وقت کی پابندی ضروری ہے۔ اس کے لیے نسک ایپ کے ذریعے انفرادی طور پر پیشگی اجازت لینی ہوگی۔ نسک ایپ کے استعمال میں متعلقہ ناظم کی مدد بھی لی جا سکتی ہے، یعنی آپ کا جو گروپ لیڈر ہے، آپ کا کوئی ساتھی ہے، اس سے بھی مدد لی جا سکتی ہے۔ یعنی ہر حاجی کو پہلے سے خود پرمٹ لینا ہوگا، اور اگر ایپ استعمال کرنے میں دشواری ہو تو ذمہ دار عاملہ مدد کر سکتا ہے۔ آگے، براہ راست مدینہ جانے والے حجاج ویزا اور پرواز کا شیڈول ملنے پر پاکستان میں ہی نسک ایپ پر ریاض الجنہ کی رجسٹریشن کروا لیں۔ یعنی اگر سفر کا پروگرام پہلے سے معلوم ہو تو روانگی سے قبل ہی رجسٹریشن کر لینا بہتر ہے، تاکہ وہاں پہنچ کر آسانی ہو۔ آپ یہاں کراچی ایئرپورٹ پر یا پاکستان میں کسی جگہ پر سفر سے 1-2 دن پہلے یہ نسک ایپ کے اوپر اپنی جی میل لاگ ان کر کے آپ وہاں سے اجازت نامہ اور پرمٹ لے سکتے ہیں۔ مدینہ منورہ میں مد نظر رکھنے والے امور، یعنی مدینہ منورہ میں قیام کے دوران بعض اہم باتوں کا خیال رکھنا نہایت ضروری ہے، تاکہ عبادت، قیام اور حاضری اطمینان کے ساتھ ہو سکے۔ اس مقدس شہر میں ادب، نظم و ضبط، صفائی، وقت کی پابندی اور دوسروں کے حقوق کا خیال رکھا جائے۔ اس کی تفصیل انشاءاللہ اگلی سلائیڈ میں بیان کی جائے گی، تاکہ ہر حاجی مدینہ منورہ کے قیام کو بہترین انداز میں گزار سکے۔ نمبر 1، مدینہ منورہ میں مد نظر رکھنے والے امور۔ تمام تر احتیاطی تدابیر کے باوجود بعض اوقات کچھ حجاج کا سامان اپنے متعلقہ رہائش گاہ پر نہیں پہنچتا، یعنی سفر کے دوران یا انتظامی وجوہات کی بنا پر بیگ تاخیر کا شکار ہو سکتا ہے۔ ایسی صورت میں حاجی کو چاہیے کہ وہ صبر و تحمل کا مظاہرہ کرے، یعنی پریشانی یا گھبراہٹ کے بجائے بردباری سے کام لے، ساتھ ہی اپنی شکایت متعلقہ عملے کے پاس درج کروائے تاکہ ریکارڈ میں آ جائے اور فوری طور پر کارروائی ممکن ہو سکے، اور پھر انتظار کرے۔ انتظامی عملہ اپنی پوری کوشش کرتا ہے کہ جتنا جلدی ممکن ہو آپ کا سامان آپ تک پہنچا دیا جائے۔ مدینہ منورہ میں مد نظر رکھنے والے امور میں دوسری سلائیڈ میں چند نکات ہیں۔ بعض دفعہ رش کے باعث کھانے کے اوقات میں حجاج کو کچھ پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، یعنی کھانے کی تقسیم کے وقت ہجوم زیادہ ہونے کی وجہ سے انتظار بڑھ سکتا ہے۔ ایسے موقع پر حاجیوں سے گزارش ہے کہ وہ مکمل نظم و ضبط کا مظاہرہ کریں، یعنی جلد بازی، شور شرابہ یا دھکم پیل سے بچتے ہوئے صبر کے ساتھ اپنی باری کا انتظار کریں۔ اس سے نہ صرف نظام بہتر رہتا ہے بلکہ سب حجاج کو آسانی سے سہولت بھی مل جاتی ہے۔ مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ روانگی، یعنی اب جو سفر شروع ہوگا وہ مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ کی طرف۔ جو حاجی پاکستان سے یا انڈیا سے یا بنگلہ دیش سے یا کسی دوسرے ایشیائی ملک سے ڈائریکٹ مدینہ منورہ آئے ہیں، پہلے مدینہ منورہ میں قیام کیا ہے، تو اب مدینہ منورہ میں چند دن گزارنے کے بعد ان کو جانا ہوگا مکہ مکرمہ کی طرف۔ مکہ مکرمہ کی طرف جانے کے لیے ان کو کیا کیا کرنا پڑے گا، کیا کیا احتیاطی تدابیر ہیں، کیا کیا انتظامات ہیں، وہ اب ہم بیان کریں گے۔ حجاج کرام مدینہ منورہ میں قیام مکمل کرنے کے بعد مکہ مکرمہ روانگی کے لیے تیار ہوتے ہیں، یعنی مدینہ کی زیارت اور قیام کے بعد اب اگلا مرحلہ مکہ مکرمہ کا سفر ہوتا ہے۔ اس موقع پر تمام حجاج کو مقررہ وقت اور بس یا ٹرانسپورٹ کے ذریعے منظم انداز میں روانہ کیا جاتا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ ہر حاجی اپنی مرضی سے نہیں بلکہ انتظامیہ کے شیڈول کے مطابق سفر کرتا ہے۔ اس دوران ضروری ہے کہ حاجی اپنا سامان مکمل طور پر تیار رکھے، رہائش گاہ سے وقت پر نکلے اور ہدایات پر مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ روانگی میں مکہ روانگی شیڈول کے مطابق ہوگی، جس کی لسٹ آپ کی بلڈنگ میں آویزاں کر دی جائے گی۔ یعنی ہر حاجی کو اپنے مقررہ وقت اور ترتیب کے مطابق روانہ ہونا ہوگا، اپنی مرضی سے نہیں۔ ایک جیسے بیگ ہونے کے باعث تمام حجاج سے التماس ہے کہ وہ اپنا سفری کوائف نامہ لازماً اپنے بیگ کی دی ہوئی جگہ پر رکھیں، یعنی نام، نمبر یا شناختی کارڈ پرچی پر ضرور لگائیں
ताकि सामान गुम होने या तब्दील होने से बच सके। हुज्जाज इकराम शेड्यूल से हट कर सफ़र न करें वगरना मुश्किलात होंगी, यानी गैर मुकर्ररा वक्त पर रवानगी या ग्रुप से अलग सफ़र इंतज़ामी मसाइल और ताख़ीर का बायस बन सकता है। मक्का रवानगी के वक्त कुछ हुज्जाज वक्त की पाबंदी को मलहूज़ नहीं रखते, जिसकी वजह से बसों की रवानगी ताख़ीर का शिकार हो जाती हैं। यानी अगर चंद अफराद देर करें तो पूरे काफ़िले का निज़ाम मुतासिर हो जाता है, इसलिए वक्त की पाबंदी इंतहाई ज़रूरी है। मदीना मुनव्वरा से मक्का मुकर्रमा की रवानगी। मक्का रवानगी के दौरान मस्जिद ज़ुल हुलैफ़ा यानी अबियार अली जो मदीना वालों का अपना जहाँ से एहराम बांधते हैं, मक्का रवानगी के दौरान मस्जिद ज़ुल हुलैफ़ा अबियार अली में एहराम पहनने और नियत के लिए बस से उतरते हुए हर हाजी को चाहिए कि वो अपनी बस का नंबर और महल वुकू ज़रूर नोट करे, यानी जहाँ बस खड़ी है और जिस गाड़ी में वो सवार है उसकी पहचान जहन में रखे, ताकि वापसी पर किसी किस्म की उलझन या गुमशुदगी का सामना न हो, क्योंकि अक्सर हुज्जाज वहाँ भीड़ की वजह से अपनी जो बस है वो उससे बिछड़ जाते हैं। हरमैन के कवानीन के मुताबिक बसों की रफ्तार महदूद होने की वजह से सफ़र का दौरानिया तकरीबन 8 से 10 घंटे तक हो सकता है। ये हज के दिनों की बात कर रहे हैं हम। उसके अलावा दिनों में तो 4 घंटे लगते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा 5 घंटे, क्योंकि बसें तेज़ चलती हैं। हज के दिनों में क्योंकि रश होता है इसलिए रफ्तार थोड़ी कम कर दी गई है। यानी ये सफ़र जल्दबाजी का नहीं बल्कि एक मुनज़्ज़म और कंट्रोल्ड रफ्तार के साथ मुकम्मल किया जाता है ताकि सलामती बरकरार रहे। इसी तरह सिक्योरिटी चेकिंग के बायस बसों की नकल व हरकत में गैर मामूली ताख़ीर भी हो सकती है, यानी मुख्तलिफ़ चेक पॉइंट्स पर रोक कर तलाशी और तस्दीक की जाती है। इसलिए हुज्जाज से गुजारिश है कि वो मुकम्मल सब्र का मुज़ाहरा करें और इंतज़ामिया के साथ ताउन करें ताकि सफ़र बखूबी मुकम्मल हो सके। अब हम चलते हैं जिद्दा एयरपोर्ट की तरफ। अब पाकिस्तान अपना मदीना मुनव्वरा की एयरपोर्ट से आप निकले, बसों में सवार हुए, अब जिद्दा पहुँचे हैं। दूसरी बात यह है कि अगर आप पाकिस्तान से डायरेक्ट जिद्दा उतरे हैं तो आपको क्या करना चाहिए। जिद्दा एयरपोर्ट आमद यानी जिद्दा एयरपोर्ट पर जहाज़ से उतरने के बाद हुज्जाज को मुनज़्ज़म तरीके से बसों में सवार किया जाता है, यानी हर हाजी अपनी मखसूस बस में अमले की हिदायत के मुताबिक बैठता है ताकि आगे का सफ़र तरतीब से मुकम्मल हो सके। उसके बाद जब बसें टर्मिनल के करीब पहुंचती हैं तो हुज्जाज को बसों से उतरकर टर्मिनल में दाखिल होना पड़ता है और इसी मरहले पर हिफाजती और सेहत के तकाज़ों के तहत पोलियो के कतरे पिलाए जाते हैं। यानी ये एक लाजमी तिब्बी अमल है जो हुज्जाज की सेहत और बैनुल अक़वामी ज़वाबित के मुताबिक किया जाता है। अब जिद्दा एयरपोर्ट पर आपको क्या करना होगा वो हम बताते हैं। कस्टम हाल में दाखिल होने के बाद हर हाजी को अपने सामान की शनाख्त सफ़री कवायफ नामा के ज़रिए करनी होती है, यानी बैग पर लगी हुई पर्ची या शनाख्ती तफसील देखकर अपना सामान तलाश करना और उसे वसूल करना होता है ताकि कोई बैग गलती से किसी और के पास न चला जाए। उसके बाद कस्टम हुकाम तमाम सामान को स्कैनर मशीनों से गुजार कर चेक करते हैं, यानी जदीद मशीनों के ज़रिए हर बैग की अंदरूनी जांच की जाती है ताकि किसी ममनुआ या मशकूआ चीज़ की तस्दीक हो सके। अगर किसी सामान में ममनुआ अशिया मौजूद हों या किसी किस्म का शुबा पैदा हो जाए तो सामान को खोला भी जा सकता है, यानी कस्टम हुकाम को मुकम्मल इख्तियार हासिल होता है कि वो कानून के मुताबिक तलाशी ले सकें ताकि सऊदी अरब के कवानीन और सिक्योरिटी के तकाज़े पूरे हों। जिद्दा एयरपोर्ट में ये भी जिद्दा एयरपोर्ट के अंदर चीज़ें हैं। जिद्दा एयरपोर्ट से बाहर आने के बाद हुज्जाज को हिदायत दी जाती है कि वो अपना सामान पोर्टर्स के हवाले करें, यानी मखसूस अमला आपके बैग्स को वसूल करके एक बड़ी ट्राली में रखता है और फिर उसे पाकिस्तानी हुज्जाज की इंतज़ारगाह तक पहुंचा देता है। इस मौके पर एहतियातन हर हाजी को चाहिए कि वो उस ट्राली का नंबर अपने पास ज़रूर नोट कर ले
تاکہ سامان کی تلاشی یا ترسیل میں کسی قسم کی مشکل پیش نہ آئے۔ اسی طرح روڈ ٹو مکہ پروجیکٹ کے تحت سفر کرنے والے حجاج کے لیے ایک خصوصی سہولت موجود ہوتی ہے، یعنی وہ امیگریشن کے مراحل سے گزرے بغیر براہ راست بسوں میں سوار ہو جاتے ہیں اور ان کا سامان بعد میں ان کی رہائش گاہ پر پہنچا دیا جاتا ہے۔ اس سے ان کا سفر زیادہ آسان اور تیز ہو جاتا ہے۔ جدہ ایئرپورٹ پر آمد۔ ایئرپورٹ سے باہر آنے کے بعد حجاج کو ہدایت دی جاتی ہے کہ وہ اپنا دستی سامان اپنے ساتھ بس میں اپنی نگرانی میں رکھیں، یعنی چھوٹے بیگ یا ضروری سامان خود محفوظ جگہ پر ساتھ رکھیں، جبکہ باقی بڑا سامان جو ہے بڑی بیگ جس میں 27 کلو کی گنجائش ہوتی ہے یا 30 کلو کی گنجائش ہوتی ہے، جبکہ بڑا جو سامان ہے بعد میں براہ راست ان کی رہائش گاہ پر پہنچا دیا جائے گا۔ اس موقع پر پاکستانی معاونین کی مدد اور متعلقہ ناظم کی رہنمائی سے حجاج کو بسوں میں منظم انداز سے بٹھایا جاتا ہے، یعنی ہر حاجی اپنی مقررہ بس اور گروپ کے مطابق سوار ہوتا ہے تاکہ کسی قسم کی افراتفری نہ ہو۔ اسی طرح ایئرپورٹ سے مکتب کا نمائندہ تمام حجاج کے پاسپورٹ جمع کر لیتا ہے اور انہیں رہائش گاہ کی طرف روانہ کر دیتا ہے، یعنی اصل سفری دستاویزات عارضی طور پر انتظامیہ کے پاس رہتی ہیں تاکہ نظام بہتر رہے۔ یہ پاسپورٹ پاکستان واپسی پر دوبارہ ایئرپورٹ پر حجاج کو واپس دے دیے جائیں گے، یعنی اگر آپ سے پاسپورٹ لیے جائیں تو اس میں پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بس آپ تعاون کریں، ان کو ضروری چاہیے ہوتے ہیں کسی سیکورٹی کے تحت۔ آپ جب واپس آئیں گے، پاکستان کے لیے واپس جانے والے ہوں گے، تو آپ کو اسی جگہ پر سارے آپ کے جو پاسپورٹ ہیں وہ واپس دیے جائیں گے۔ اچھا آگے چلیں۔ جدہ ایئرپورٹ پر مد نظر رکھنے والے امور، ان میں سے اور کیا کیا ہیں ایئرپورٹ کے اوپر، مزید کیا امور ہیں جن کا خیال رکھا جائے، جن کو مد نظر رکھا جائے، وہ چند آپ کے سامنے گنواتے ہیں۔ جدہ ایئرپورٹ پر مد نظر رکھنے والے امور یہ ہیں، یعنی حجاج کرام کو اس بات کا خاص خیال رکھنا چاہیے کہ وہ اپنے ہوائی جہاز کے واپسی کا ٹکٹ، ویزے کی کاپی اور بورڈنگ کارڈ اپنے پاس محفوظ رکھیں، یعنی یہ اہم سفری دستاویزات کسی کے حوالے نہ کریں اور نہ ہی انہیں پاسپورٹ کے ساتھ جمع کرائیں تاکہ واپسی کے وقت یا کسی ہنگامی ضرورت میں یہ کاغذات فوری طور پر دستیاب رہیں۔ اسی طرح جدہ ایئرپورٹ سے روانگی کے بعد تقریباً 1 گھنٹہ سفر کرنے کے بعد بس پہلی چیک پوسٹ پر رکے گی، جہاں حجاج کو زمزم اور کچھ کھانے پینے کی اشیاء بطور تحفہ دی جاتی ہیں، یعنی سفر کے دوران ابتدائی تواضع اور سہولت فراہم کی جاتی ہے۔ یہاں سے آگے کچھ فاصلے کے بعد حرم کی حدود شروع ہو جاتی ہیں، جہاں سے حاجیوں کا روحانی سفر مکہ مکرمہ کے مقدس ماحول میں داخل ہو جاتا ہے۔ اب یہ ہے مکہ معظمہ آمد۔ مکہ مکرمہ آمد کے وقت ہمیں کیا کرنا چاہیے اور کن چیزوں کا خیال کرنا چاہیے، یہ بھی ضروری ہے۔ مکہ مکرمہ پہنچنے کے بعد بسیں حجاج کو ان کی مخصوص رہائش گاہ تک لے جاتی ہیں، یعنی ہر حاجی اپنے مقررہ ہوٹل یا عمارت میں اپنے گروپ کے ساتھ منظم انداز میں پہنچتا ہے۔ اس موقع پر ضروری ہے کہ حاجی اپنے ناظم اور گروپ کی ہدایات پر عمل کرے تاکہ کسی قسم کی افراتفری یا بچھڑنے کا مسئلہ پیش نہ آئے۔ رہائش گاہ پہنچنے پر مکتب کا عملہ ہر حاجی کو شناخت بریسلیٹ فراہم کرتا ہے، یعنی ایک ایسا تعارفی کڑا جو آپ کے ہاتھ، آپ کے گروپ، مکتب اور رہائش کی شناخت کے لیے استعمال ہوتا ہے تاکہ انتظامی امور آسان رہیں۔ اسی طرح معاونین بھی رہائش گاہ پر موجود ہوتے ہیں جو حاجیوں کی رہنمائی کرتے ہیں اور حاجی کارڈ کے مطابق کمروں کی چابیاں فراہم کرتے ہیں، یعنی ہر حاجی کو اس کے مقررہ کمرے میں منظم طریقے سے داخل کیا جاتا ہے۔ اس مرحلے میں حاجیوں سے گزارش ہے کہ وہ تحمل اور صبر کا مظاہرہ کریں، یعنی جلد بازی یا بے چینی سے بچتے ہوئے نظام کے مطابق عمل کریں اور کچھ دیر آرام کے بعد متعلقہ ناظم کی سربراہی میں گروپ کی شکل میں عمرے کی ادائیگی کے لیے روانہ ہوں۔
मक्का मुअज़्ज़मा में या मक्का मुकर्रमा में मद्देनज़र रखने वाले उमूर कौन से हैं, वो अगली स्लाइडों में आ रहे हैं। नंबर एक बस में मुख्तलिफ़ मकातिब के हुज्जाज होने की वजह से सबको उनके मुताल्लिका रिहाइशगाह पर या बिल्डिंग तक पहुंचाने में कुछ वक्त लग सकता है। यानी हर ग्रुप को अलग अलग तरतीब से उतारने के बायस थोड़ी ताख़ीर हो सकती है। ऐसी सूरत में हुज्जाज से गुजारिश है कि वो सब्र और तहम्मुल का मुज़ाहरा करें और इंतज़ामी निज़ाम पर एतमाद रखें। बाज़ औक़ात ये भी मुमकिन है कि आपका सामान किसी और बिल्डिंग में उतर जाए, यानी तकसीम के दौरान बैग गलत जगह पहुंच जाए। ऐसी सूरत में फ़ौरन मौके पर मौजूद अमले या मुतल्लिका नाज़िम से रब्ता करें ताकि आपका सामान तलाश करके सही जगह पहुंचाया जा सके। इसी तरह बाज़ दफ़ा हुज्जाज किराम को गलती से किसी और हाजी का सामान अपने कमरे में ले आते हैं, यानी बैग्स आपस में तब्दील हो सकते हैं। ऐसी सूरत में भी फ़ौरी तौर पर मुतल्लिका नाज़िम को इत्तला दें ताकि दुरुस्तगी करके हर हाजी का सामान उस तक पहुंचाया जा सके। मक्का मुकर्रमा में मद्देनज़र रखने वाले उमूर में और कौन कौन से चीज़ें हैं, ये भी आप सुनें। मदीना मुनव्वरा में आम तौर पर होटल्स रिहाइश गाह के तौर पर इस्तेमाल होते हैं, जबकि मक्का मुअज़्ज़मा में हुज्जाज की रिहाइश उमूमन इमारतों यानी बिल्डिंग्स में होती है। यानी दोनों मकामात के रिहायशी निज़ाम और सहूलियात की नौइयत मुख्तलिफ होती है। इसी वजह से मदीना मुनव्वरा से मक्का मुकर्रमा आने वाले हुज्जाज को रिहाइश के मेयार में वाज़ेह फ़र्क महसूस हो सकता है, जो कि एक हकीकी और इंतज़ामी निज़ाम के फ़र्क की वजह से होता है। ये सूरत हाल इंतज़ामिया के मुकम्मल इख्तियार से बाहर होती है। इसलिए हुज्जाज से गुजारिश है कि वो इसमें सब्र और तहम्मुल का मुज़ाहरा करें और अल्लाह की रज़ा के लिए हर हालत को खुश दिली से कबूल कर लें। और कौन कौन सी चीज़ें हैं मक्का मुअज़्ज़मा में मद्देनज़र रखने वाली उमूर कौन से हैं। नंबर एक, वज़ारत मज़हबी उमूर हुज्जाज किराम के लिए मक्का मुअज़्ज़मा में रिहाइश के इंतज़ामात के तहत सऊदी मंजूर शुदा तकरीबन 250 इमारात का बंदोबस्त करती है। यानी हुज्जाज को मुख्तलिफ़ बिल्डिंग्स में तकसीम करके रिहाइश फ़राहम की जाती है। इस सूरत हाल में ये बात फ़ितरी है कि मुख्तलिफ़ इमारात के मेयार में कुछ न कुछ फ़र्क हो सकता है। यानी कहीं सहूलतें निस्बतन बेहतर होंगी और कहीं सादा नौइयत की। ये इंतज़ामी और कुदरती फ़र्क होता है जो निज़ाम की मजबूरियों के तहत सामने आता है। लिहाजा तमाम हुज्जाज से गुजारिश है कि वह अपने मुख्तस करदा बिल्डिंग में सब्र और तहम्मुल के साथ क़याम करें और इसी को अल्लाह की तरफ से आज़माइश और अजर का ज़रिया समझते हुए खुश दिली से कबूल करें। मक्का मुअज़्ज़मा में मद्देनज़र रखने वाले और कौन से उमूर हैं। मक्का मुअज़्ज़मा की इमारात में पाकिस्तानी हुज्जाज को अमूमन मर्द और ख़वातीन के लिए अलग-अलग कमरों में रिहाइश फ़राहम की जाती है। यानी हर जिन्स के लिए अलग रिहायशी इंतज़ाम रखा जाता है ताकि पर्दे और नज़्म व ज़ब्त का ख्याल रखा जा सके। ताहम बाज़ सूरतों में दस्तयाबी के मुताबिक वज़ारत मज़हबी उमूर फ़ैमिली रूम्स की सहूलत भी फ़राहम करती है, जिनमें 4 से 6 अफराद एक साथ रह सकते हैं। इसलिए हुज्जाज को उस मामले में इंतज़ामिया के साथ मुकम्मल ताउन करना चाहिए और जो भी रिहायशी इंतज़ाम दिया जाए उसे खुश दिली से कबूल कर लेना चाहिए। इसी तरह मक्का मुअज़्ज़मा की जो बेशतर रिहायशी इमारात सारा साल बंद रहती हैं और सिर्फ़ हज के मौसम में खोली जाती हैं। यानी ये इमारतें मुस्तकिल तौर पर इस्तेमाल में नहीं होती। इस वजह से इब्तिदाई दिनों में कुछ इंतज़ामी या सहूलती मसाइल पेश आ सकते हैं। ऐसी सूरत में हुज्जाज को चाहिए कि वो बराह रास्त जल्द अज़ जल्द हल किया जा सके। बिल्डिंग में शिफ्ट होने के बाद हर हाजी को चाहिए कि वो अपनी रिहाइश गाह का नंबर और महल वक़ू ज़रूर नोट कर ले। यानी इमारत का नाम, नंबर और आसपास की पहचान जहन में महफूज रखे। उसकी वजह यह है कि उम्रा से वापसी के वक्त अक्सर हुज्जाज रश या भीड़ की वजह से रास्ता भूल जाते हैं, इसलिए पहले से मालूमात याद रखना बहुत ज़रूरी है। इसी तरह रिहाइश गाह में रश के बायस लिफ्टों में इंतज़ार करना पड़ सकता है। यानी एक ही वक्त में ज़्यादा अफराद होने की वजह से लिफ्ट दस्तयाब होने में ताख़ीर हो सकती है।
اس صورتحال میں حجاج کو چاہیے کہ وہ صبر سے کام لیں اور اپنی نماز یا دیگر ضروری امور کے لیے وقت سے پہلے روانہ ہوں تاکہ تاخیر یا جلد بازی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ مکہ معظمہ میں مد نظر رکھنے والے امور میں ایک بات یہ بھی ہے کہ رہائش گاہ پر کھانے کے مخصوص اوقات مقرر ہوتے ہیں، یعنی ہر کھانا ایک طے شدہ وقت پر فراہم کیا جاتا ہے۔ اس لیے حجاج کو چاہیے کہ وہ وقت کی پابندی کریں تاکہ کھانے کی عدم دستیابی یا رہ جانے کی صورت سے بچا جا سکے اور انہیں بروقت سہولت ملتی رہے۔ سعودی کیٹرنگ کمپنیوں کی جانب سے بڑے پیمانے پر کھانے کی تیاری اور تقسیم کا نظام ہوتا ہے، یعنی ہزاروں حجاج کے لیے ایک ساتھ کھانا تیار اور فراہم کیا جاتا ہے، جس کے مناظر بھی دیکھنے میں آتے ہیں اور جو اس وسیع انتظام کی عکاسی کرتے ہیں۔ اسی طرح رہائش گاہ میں مختلف علاقوں اور ممالک کے حجاج موجود ہوتے ہیں، اس لیے ہر شخص کے ذائقے کے مطابق کھانا تیار کرنا ممکن نہیں ہوتا، یعنی کھانے کا معیار اور ذائقہ عمومی رکھا جاتا ہے تاکہ سب کے لیے قابل قبول ہو۔ اس لیے حجاج سے گزارش ہے کہ وہ اس معاملے میں بھی مکمل تعاون کریں۔ مزید یہ کہ حجاز مقدس میں روٹی پاکستان سے مختلف ہوتی ہے، یعنی اس کی ساخت اور ذائقہ کچھ مختلف ہو سکتا ہے۔ یہاں ہزاروں افراد کے لیے کھانے کی تیاری کئی گھنٹے پہلے سے شروع کر دی جاتی ہے، اس لیے بعض اوقات روٹی بالکل گرم حالت میں ملنا ممکن نہیں ہوتی۔ اس لیے اس فرق کو سمجھتے ہوئے صبر اور شکر کا مظاہرہ شٹل ٹرانسپورٹ، یعنی جو ہوٹل سے حرم تک لے جانے والے جو بسیں ہیں، میں خصوصاً عشاء، فجر اور جمعہ کی نمازوں کے بعد بہت زیادہ رش ہوتا ہے، یعنی ایک ہی وقت میں بڑی تعداد میں حجاج واپسی کے لیے نکلتے ہیں، جس کی وجہ سے گاڑیوں میں سوار ہونے میں انتظار کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس لیے حجاج کو چاہیے کہ وہ صبر کے ساتھ کچھ دیر انتظار کریں اور ہجوم کم ہونے کے بعد حرم سے روانہ ہوں تاکہ سفر نسبتاً آسان ہو سکے۔ راستہ بھولنے کی کوئی صورت پیش آئے تو فوراً متعلقہ ناظم سے رابطہ کریں یا پاک حج ایپ کا استعمال کریں، یعنی جدید موبائل ایپ اور انتظامی عملے کی مدد سے اپنی رہنمائی حاصل کریں تاکہ آپ بخوبی اپنی رہائش گاہ یا مطلوبہ مقام تک پہنچ سکیں۔ اب آخر میں چند ممکنہ سوالات آپ کی طرف سے ہو سکتے ہیں، وہ بھی تیار کر لیے گئے ہیں تاکہ کوئی سوال آپ کے ذہن میں باقی نہ رہے۔ اور بھی کوئی سوال رہتا ہے تو آپ کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں۔ ممکنہ سوالات میں سے ایک سوال یہ بھی پوچھا جاتا ہے کہ حجاج کرام کی سہولت کے لیے مختلف انتظامی معاملات میں رہنمائی فراہم کی جاتی ہے۔ اگر کسی حاجی کو حسب ضرورت ویل چیئر کی ضرورت پیش آئے تو وہ براہ راست ویل چیئر ڈیسک سے رابطہ کرے، یعنی مخصوص کاؤنٹر پر جا کر درخواست دے تاکہ فوری طور پر سہولت فراہم کی جا سکے۔ اسی طرح اگر کسی حاجی کا سامان گم ہو جائے تو وہ گھبرانے کے بجائے گمشدگی و بازیابی سیل سے رابطہ کرے، یعنی ایک مخصوص دفتر جہاں گمشدہ اشیاء کی تلاش اور واپسی کا انتظام کیا جاتا ہے۔ قربانی سے متعلق معلومات کے لیے حاجی کو چاہیے کہ وہ اپنے متعلقہ ناظم کے ذریعے بلڈنگ میں موجود وزارت کے عملے سے رابطہ میں رہیں، یعنی تمام رہنمائی اور ہدایات انتظامی چینل کے ذریعے حاصل کرے تاکہ درست اور بروقت معلومات مل سکیں۔ ممکنہ سوالات میں ایک سوال یہ بھی ہوتا ہے، اس کا جواب یہ بھی ہے، ایمرجنسی کی صورت میں اگر کسی حاجی کو جلد وطن واپس آنا ہو تو مین کنٹرول آفس سے رابطہ کریں۔ طبی ایمرجنسی یا بیماری کی صورت میں پاکستان میڈیکل مشن سے رابطہ کریں۔ کسی بھی شکایت کی صورت میں پاک حج ایپ میں مین کنٹرول آفس یا حاجی کارڈ کے پیچھے لکھے ہوئے نمبروں پر رابطہ کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی انشاءاللہ۔ کل جو ہے عمرہ سے پہلے چند امور ہیں وہ بھی ہم ذکر کریں گے، اس کے بعد انشاءاللہ تعالی حج کا جو کورس ہے وہ باقاعدہ اس کا آغاز ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔